बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 16 मार्च 2022 बरोज़ बहुत सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन अपडेट्स के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और सऊदी अरब की खबरों पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई भी खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट्स पर बात होगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तजारती पर्दापोशी मार्केटों और तजारती मराकज़ में छापे। सऊदी ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी के मातहत इंस्पेक्टर्स ने गुज़श्ता हफ्ते सऊदी अरब भर की मार्केटों और तजारती मराकज़ पर 1300 से ज़्यादा तफ्तीशी छापे मारे। अथॉरिटी के इंस्पेक्टर 20 से ज़्यादा सरकारी इदारों की पार्टनरशिप से तजारती पर्दापोशी के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। सऊदी अरब भर में तफ्तीशी कार्रवाइयाँ जारी हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी की SPA के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा कि सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों की मुख्तलिफ कारोबारी सरगर्मियाँ हमारा हदफ हैं। गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स बेचने वाली दुकानें, खाने पीने की अशिया, पेट्रोल, गैस और सेहत इदारों पर तवज्जो मरकूज़ की जा रही है। सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में तफ्तीशी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। गुज़श्ता हफ्ते रियाद, अल-शर्किया, मक्का, मदीना, कसीम, जज़ान, तबूक, असीर, हाइल और हदूद शमालिया और बाहर रीजन में कार्रवाइयाँ की गईं। सऊदी एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट मुकम्मल डिजिटल बनने वाली पहली अदालत। सऊदी अरब में एक इंतज़ामी अदालत जो है वो जुमे को ऑनलाइन होने पर सऊदी अरब में मुकम्मल तौर पर डिजिटल बनने वाली पहली अदालत बन जाएगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब की कमिश्नरी वादी अल-तवासिर में इंतज़ामी अदालत मुंतकली के बाद अपनी इमारत को अदालत के तौर पर इस्तेमाल नहीं करेगी। एडमिनिस्ट्रेटिव जुडिशरी कौंसिल के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि मुस्तफ़ीद होने वाले मुअय्यन ई सर्विस प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं जो लोगों को 20 से ज़्यादा अदालती खिदमात पेश करता है। सऊदी इंतज़ामी अदालतों में तमाम अदालती तरीक़ाकार अब ई पोर्टल के ज़रिए डिजिटल तरीके से अंजाम दिया जा सकता है, जिसके ज़रिए मुखालिफ फ़रीक अदालत में जाए बगैर अपने कानूनी मुकदमा दर्ज करा सकते हैं। अमारात में हिफाज़ती तदबीर के साथ इफ्तार खैमों की इजाज़त। अमारात में रमज़ानुल मुबारक के इज्तिमाई इफ्तार खैमों के अलावा समाजी सरगर्मियों की इजाज़त दी गई है। अमाराती न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक नेशनल इमरजेंसी क्राइसिस एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने इफ्तार खैमों के प्रोटोकॉल का ऐलान कर दिया। ये प्रोटोकॉल मुख्तलिफ अवामी सरगर्मियों के दोबारा शुरू होने की रोशनी में सेहत आमा और हिफाजत को बरकरार रखने की कौमी हिकमत अमली के मुताबिक है। प्रोटोकॉल में बताया गया है कि इफ्तार खैमा लगाने के लिए पहले मुतल्लिका इदारे से इजाज़तनामा हासिल करना होगा। ऑनलाइन शॉप से सिगरेट की खरीदारी। सऊदी महकमा कस्टम के मुताबिक गैर मुल्की ऑनलाइन शॉप से ख़रीदी जाने वाली सिगरेट की ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार का तयन कर दिया गया है। ट्विटर पर एक सारिफ ने महकमा कस्टम से पूछा है कि क्या किसी गैर मुल्की की ऑनलाइन शॉप से सिगरेट ख़रीदे जा सकते हैं, उसकी ज़्यादा से ज़्यादा तादाद कितनी है। महकमा कस्टम ने जवाब देते हुए बताया, कोई भी सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की बैरून मुल्क किसी ऑनलाइन शॉप से सिगरेट खरीद कर उसे मुल्क में इम्पोर्ट कर सकता है। महकमे ने कहा, शहरी या गैर मुल्की ज़्यादा से ज़्यादा 200 सिगरेट बगैर कस्टम ड्यूटी के इम्पोर्ट करने का मजाज है, इससे ज़्यादा मिकदार पर ड्यूटी अदा करना होगी। महकमे के मुताबिक ऑनलाइन शॉप से ज़्यादा से ज़्यादा 1000 सिगरेट इंपोर्ट किए जा सकते हैं। इस तादाद पर दरामद करने वाले को ड्यूटी अदा करना होगी। महकमे ने कहा, 1000 सिगरेट से ज़्यादा मिकदार दरामद करने की इजाज़त नहीं, ताहम दरामद करने वाले को ये इख्तियार हासिल है कि 1000 से ज़्यादा तादाद को वो 1 माह के अंदर दोबारा बरामद कर सकता है या ऑनलाइन शॉप्स को वापस भेज सकता है। सालाना 100 मिलियन वाली रियाल वाली आमदनी की कंपनी ने कानून के दायरे में आ गई। सऊदी वज़ारत तजारत ने कहा कि मक्का मुकर्रमा में एक कंपनी खुद को कानून के दायरे में लाई है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत तजारत ने बयान में कहा कि सऊदी हुकूमत ने सऊदी अरब भर में तजारती पर्दापोशी में मुलव्वस सऊदियों और मुकीम गैर मुल्कियों को इस्लाह हाल की मोहलत दी थी। उन्हें कानूनी दायरे में आने के लिए कई ऑप्शन दिए गए थे। सऊदी कानून के मुताबिक कोई भी गैर मुल्की इस बात का मजाज नहीं कि वो सऊदी के नाम से कारोबार करे, और किसी भी सऊदी को इस बात की इजाज़त नहीं कि वो अपने नाम से किसी गैर मुल्की को कारोबार कराए। ये काम तजारती पर्दापोशी कहलाता है, जो कानूनी तौर पर जुर्म है। क्या माजी में डिपोर्ट होने वाले सऊदी अरब जा सकते हैं? सऊदी अरब में कोरोना से बचाव के लिए शहरियों और यहाँ मुकीम गैर मुल्कियों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन लगाने का सिलसिला जारी है। वैक्सीन की बूस्टर डोज लगाई जा रही है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वबा पर काफ़ी हद तक काबू पा लेने के बाद सऊदी अरब में वज़ारत सेहत की जानिब से SOPs में नरमी की गई है।
ایک شخص نے سعودی عرب آنے کے حوالے سے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا کیا پاکستان سے سعودی عرب جانے کے لیے PCR ٹیسٹ کی شرط ختم ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا ہے کہ سعودی حکام نے گزشتہ ہفتے کورونا SOPs میں نرمی کا اعلان کیا ہے، جس پر عمل درآمد جاری ہے۔ کورونا SOPs کے تحت سعودی عرب آنے والوں کے لیے PCR اور قرنطینہ کی شرط بھی ختم کی جا چکی ہے۔ پاکستان اور دیگر ملکوں سے ڈائریکٹ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ مسافروں کو PCR ٹیسٹ رپورٹ بھی پیش کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی انہیں سعودی عرب آنے کے بعد قرنطینہ کرنا ہوگا۔ خیال رہے کہ پابندی کے دوران پاکستان سمیت مختلف ممالک سے آنے والوں کے لیے PCR ٹیسٹ رپورٹ پیش کرنا لازمی تھی، جبکہ ایسے لوگ جنہوں نے سعودی عرب میں کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین نہیں لگوائی تھی انہیں پہنچنے کے بعد 5 دن قرنطینہ کرنا پڑ رہا تھا۔ اس کے علاوہ قرنطینہ کے 5ویں دن بھی PCR ٹیسٹ کرانا ہوتا تھا، جس کی رپورٹ منفی آنے پر ہی انہیں قرنطینہ ختم کرنے کی اجازت ہوتی تھی۔ ایک اور شخص نے دریافت کیا کہ میرے بھائی کو سعودی عرب سے 2015 میں ڈیپورٹ کیا گیا تھا، کیا آپ وہ دوبارہ دوسرے ویزے پر جا سکتے ہیں؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا گزشتہ سال سعودی عرب میں امیگریشن قانون میں کافی تبدیلی لائی گئی ہے۔ نئے امیگریشن قوانین کے مطابق وہ لوگ جنہیں حال یا ماضی میں ڈیپورٹ کیا گیا ہے وہ تاحیات ورک ویزے پر سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ ڈیپورٹ کیے گئے لوگ صرف عمرہ یا حج ویزے پر ہی سعودی عرب آ سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں۔ واضح رہے کہ ڈیپورٹ ہونے کے حوالے سے ماضی میں پالیسی مختلف ہوا کرتی تھی۔ ڈیپورٹ کیے گئے لوگوں کو محدود مدت کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا تھا اور وہ مخصوص مدت تک سعودی عرب نہیں آ سکتے تھے، مگر نئی پالیسی کے نفاذ کے ساتھ ہی انہیں تاحیات بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے۔ ایسے لوگ جو ڈیپورٹ کیے جاتے ہیں وہ نہ تو پرانے کفیل نہ ہی کسی دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ جوازات کے مرکزی سسٹم میں ان لوگوں کا ڈیٹا ریڈ کیٹیگری میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ جیسے ہی بلیک لسٹ کیا جانے والا شخص سعودی عرب میں داخل ہونے کے لیے امیگریشن کاؤنٹر پر پہنچتا ہے، جوازات کے سسٹم میں اس کی فائل اوپن ہو جاتی ہے، جس سے یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخص بلیک لسٹ ہے، جس پر اسے دوبارہ دوسری فلائٹ کے ذریعے ہی اس کے ملک دوبارہ ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے کہاں لینڈ ریکارڈ سینٹرز بنائے جا رہے ہیں؟ اس وقت 85 لاکھ سے زیادہ پاکستانی دنیا کے مختلف ملکوں میں روزگار کے سلسلے میں مقیم ہیں۔ دیار گھر میں رہنے والے ان محنت کشوں کی ملک میں نہ صرف اپنی جائیداد موجود ہوتی ہے بلکہ وہ ریئل اسٹیٹ کے شعبے میں انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں۔ اس حوالے سے انہیں 2 بڑی پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے کہ زمین کی خرید و فروخت اور انتقال کے وقت انہیں پاکستان میں موجود ہونا پڑتا ہے کیونکہ یہ قانونی ضرورت ہے۔ دوسرا، ان کے عزیزوں جو اقارب ہیں، پراپرٹی مافیا اور دیگر عناصر ان کی وراثتی یا کاروباری جائیدادوں پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ بیرون ملک پاکستانیوں کی زمینوں پر قبضے کے مسائل حل کرنے کے لیے تو سپریم کورٹ، صوبائی ہائی کورٹس، وزارت داخلہ، FIA اور اوورسیز پاکستانی کے زیر اہتمام OPF سمیت کئی دیگر ادارے کارروائیاں عمل میں لاتے ہیں۔ اس حوالے سے خصوصی فورسز، کمپلین سیل اور عنقریب خصوصی عدالتوں کا قیام بھی عمل میں لایا جا رہا ہے، لیکن لینڈ ریکارڈ تک رسائی اور اس میں تبدیلی میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو پیش آنے والی مشکلات کا ابھی تک کوئی حل میسر نہیں آ رہا۔ اس حوالے سے اب صوبہ پنجاب میں جس کے رہائشیوں کی تعداد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا آدھا ہے، اس نے قدم آگے بڑھا ہے اور اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب نے 4 ملکوں میں لینڈ ریکارڈ سینٹر بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اوورسیز پاکستانی کمیشن کے ایک ترجمان نے انفو TV کو بتایا کہ جنوری 2019 سے لے کر اب تک پنجاب اوورسیز کمیشن کے پورٹل پر موصول ہونے والی 21,600 کمپلین میں سے 13,400 سے زیادہ کو نمٹایا جا چکا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔